बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुशामदीद। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं उनसे यही कहूँगी कि ये मेरे लिए बड़ा सपोर्टिंग, बड़ा इनकरेजिंग होगा कि आप अल्लाह की राह में मेरे इस छोटे से एफर्ट को जो है वो इनकरेज करें। अल्लाह पाक आपका ये जो है वो इनकरेजमेंट अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। और जैसे कि कल मैंने आपसे कहा था कि जिन्होंने गिव अवे विन किया है उनके नाम आज के वीडियो में जो है वो मैं अनाउंस करूंगी। तो इंशाल्लाह ताला इस वीडियो को लास्ट तक देखें, इस वीडियो को एंड तक देखें। एंड पे जो है वो जिन्होंने गिव अवे विन किया है उनके नाम मैंने मेंशन किए हैं। और इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि जो भी गिव अवे हम उनको उनके होम एड्रेसेस पे पार्सल करेंगे या TCS करेंगे वो उनको ज़रूर पसंद आएगा। तो जिन्होंने विन किया है वो मुझे अपने नाम देखकर अपने होम एड्रेस मेरे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी पर जो है वो सेंड कर दें। तो इंशाल्लाह उनको उनका गिव अवे जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। और नेक्स्ट मैंने अनाउंस कर दिया है कॉन्टेस्ट जो कि 1000 सब्सक्राइबर्स तक है कि अब जैसे ही हमारे 1000 सब्सक्राइबर्स जो हैं वो पूरे हो जाएंगे तो इंशाल्लाह ताला उनके लिए भी गिव अवे अनाउंस किया है। कोई से 10 सब्सक्राइबर्स के लिए गिव अवे अनाउंस किया है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें कि ताकि आप जो है वो इस कॉन्टेस्ट को विन कर सकें अल्लाह के फजल से। और जिन्होंने पहले विन किया है वो सब भी इस कॉन्टेस्ट में जो है वो ऐड होंगे। ऐसा नहीं है कि अगर उन्होंने विन कर लिया है तो उनका नाम दोबारा नहीं आ सकता। तो हो सकता है कि मैं इनकी तादाद जो है वो 10 से 15 कर दूं। ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह सब्सक्राइब करते हैं, यानी कितना सब्सक्रिप्शंस की तादाद क्या है। अगर 1000 से ज़्यादा हो गए तो ऑफ कोर्स फिर मैं 15 मेंबर्स को जो है वो चूज़ करूँगी। तो इंशाल्लाह ताला ये मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये छोटा-सा गेस्ट जेस्चर जो है वो ज़रूर पसंद आएगा। अल्लाह पाक आप सबको अपने फ़रमान में रखे, आमीन। तो चलें जी शुरू करते हैं आज के वीडियो। कल मैंने एक शॉर्ट वीडियो शेयर किया था अल-हम्दो शरीफ के बारे में, सूरह फातिहा के बारे में, जिसे हम सूरह शिफा भी कहते हैं। ये कुरान पाक के पहले पारे की सूरत है और अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरत अपने आप में ही एक बहुत बड़ी रहमत, एक बहुत बड़ी बरकत है। हम अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में कुरान पाक की तिलावत तो करते हैं, लेकिन हम जिस तरह उससे हमें फ़ायदा उठाना चाहिए, जिस तरह अल्लाह पाक ने उसका करम, उसका फ़ज़ल हमें अता फ़रमाया, हम उस तरह उससे फ़ायदा हासिल करने की कोशिश नहीं करते, हम उस तरह उसे समझते नहीं हैं। क्योंकि कुरान करीम के एक-एक हर्फ में शिफ़ा है, एक-एक लफ्ज़ के अंदर जो है वो हमारे लिए कोई ना कोई फ़ायदा, कोई ना कोई करम, कोई ना कोई फ़ज़ल छुपा है। सबसे बढ़कर ये कि अगर हम रोज़ाना जब कुरान करीम की तिलावत करते हैं, तो हमारे अंदर हमारी रूह को जो सुकून मिलता है, जो हमारे अंदर एक अल्लाह पाक के मोहब्बत की रोशनी, एक नूर जो पैदा होता है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, जो अल्लाह की रहमत, अल्लाह की बरकत हमारे ऊपर आती है, उसका हमें कोई अंदाज़ा ही नहीं है। तो सूरह फातिहा के बारे में कल मैंने शॉर्ट वीडियो में एक छोटा-सा वज़ीफ़ा आपसे शेयर किया था। है तो ये छोटा-सा, लेकिन इसके इतने फ़ायदे हैं, इसका इतना जो है वो हमारी डेली रूटीन में अगर हम इसे अपना एक हिस्सा बना लें तो इसका इतना करम है कि हम सोच भी नहीं सकते। क्योंकि मैं तो इसे अपनी डेली रूटीन में बहुत ज़्यादा जो है वो सूरह फातिहा के वज़ीफ़े के जो है वो इस्तेमाल करती हूँ। इसे अपनी ज़िंदगी का मैंने हिस्सा बनाया है। और क्योंकि ये इस सूरत का नाम ही सूरह शिफा रखा गया और इसके अंदर हर जिस्मानी, रूहानी जो भी आपको मसला है, प्रॉब्लम है, ज़हनी तौर पे अगर आप कमज़ोर हैं, अगर आप जिस्मानी तौर पे कमज़ोर हैं, तो इसकी शिफा जो है वो इस सूरत में रखी गई है। तो ये बहुत ही छोटी-सी सूरत है जो हम नमाज़ में भी पढ़ते हैं और हम सबको आती है। बचपन से ही हमें ये सूरत जो है वो सिखाई जाती है। तो कुछ लोगों को इसकी समझ नहीं थी आई, तो मैं दोबारा से आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ क्योंकि शॉर्ट वीडियो का टाइम थोड़ा-सा होता है, तो उसमें आपको जल्दी बोलना होता है।
کہ وہ ویڈیو جو ہے وہ جلدی کور ہو سکے. تو سم ٹائم کسی چیز کی اگر نہیں سمجھ آتی تو اس لیے میں نے یہ تھوڑا سا آج کی ویڈیو میں نے سوچا کہ میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے اور اس 3 بار سورہ شفا پڑھنی ہے اور اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے پورے جسم کے اوپر جو ہے سر سے پاؤں تک جو ہے اپنے ہاتھوں کو پھیر لینا ہے. تو جو بھی آپ کو تکلیف ہے، اور یہ عمل آپ نے 3 بار کرنا ہے. 3 بار دم کر کے ہاتھوں کے اوپر بولنا نہیں ہے اس دوران، اور سر سے پاؤں تک اپنے جسم پہ پھیر لینا ہے. اگر آپ کو تکلیف یا درد زیادہ ہے، چاہے وہ آپ کو دماغی طور پہ آپ کو کوئی پرابلم جو ہے یا آپ جسمانی طور پہ کسی درد کو محسوس کر رہے ہیں، تو یہ عمل آپ نے دن میں جو ہے وہ 1 2 3 جتنی بار آپ کو لگے کہ آپ کو کرنا چاہیے، آپ کو جتنی بار اس سے فرق پڑ رہا ہے، سکون ہو رہا ہے، آپ اس عمل کو کریں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ 5-10 منٹ کا چھوٹا سا عمل ہے، اور یہ کوئی بھی بآسانی اپنے گھر پہ کر سکتا ہے. اس میں تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے اس چھوٹے سے عمل سے، اس چھوٹے سے وظیفے سے، اس چھوٹی سی جادوئی، میں تو اسے جادوئی صورت ہی کہوں گی، اس اللہ پاک کی چھوٹی سی جادوئی صورت سے آپ کو بہت جلد جو ہے اس تکلیف سے چھٹکارا حاصل ہو جائے گا. اور اگر آپ اسے روٹین سے کرتے رہیں کسی دائمی درد کے لیے، جو درد ایسا درد جو جاتا نہیں ہے، جیسے کمر کا درد ہو گیا، جیسے گھٹنوں کا درد ہو گیا، جیسے کئی بازو میں، گردن میں، کندھوں میں، کہیں بھی آپ کے درد ہے، تو آپ اسے روٹین میں کرتے رہیں. تو روزانہ کی بیسس کے اوپر کریں بغیر کسی ناغے کے، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس درد سے آپ کو نجات حاصل ہو جائے گی. چاہے آپ اپنے لیے کریں، چاہے آپ کسی دوسرے کو کریں. تو اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، 3 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور دم کرنا ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پانی پینا چاہتے ہیں تو آپ پانی کے اوپر دم کر کے رکھ لیں، اور یہ پانی جو ہے وہ آپ 1 ہفتے تک پی سکتے ہیں. اور جب 1 ہفتے تک آپ کا یہ پانی ختم ہو جائے تو آپ دوبارہ سے دم کر لیں، اور دوبارہ سے پانی کو جو ہے وہ آپ پی سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس بابرکت کلام سے آپ کو بہت جلد اپنے اندر جو ہے وہ ایک روحانی جسمانی سکون محسوس ہوگا، اور وہ جو درد، جو تکلیف، جو فرسٹریشن، جو بھی آپ محسوس کر رہے ہیں، وہ اللہ کے اس پاک کلام کی برکتوں سے انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ختم ہو جائے گا. یہ میرا آپ سے، یہ میں آپ کو یقینی طور پہ کہہ سکتی ہوں، کیونکہ یہ میری زندگی کا تو ایک حصہ ہے، اور میں اس کا سے بہت زیادہ کرتی ہوں، اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی. تو آپ بھی جو ہے وہ اس کو ضرور کریں، اور قرآن کریم کی تلاوت کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، نماز قرآن کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے. انشاءاللہ تعالیٰ ہماری آدھے سے زیادہ مسئلے مسائل، ہماری آدھے سے زیادہ تکلیفیں اسی سے ختم ہو جائیں گی، اور آپ کو کسی کے پاس جانے کی حاجت بھی نہیں ہوگی. آپ کو کسی کو ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، کسی بابے، کسی فقیر، کسی کے پاس آپ کو نہیں حاجت ہوگی کہ ہم کسی کے پاس جائیں اور کوئی ہمارے لیے کچھ کرے. آپ خود سے اپنے لیے کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی چھوٹی سی اور سمپل سی بات تھی جو میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے بتائی، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ عمل جو ہے وہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو یہیں تک تھی آج کی ویڈیو. اور جو گیو اوے ونرز ہیں ان کے نام جو ہے میں ویڈیو کے لاسٹ میں جو ہے وہ میں نے مینشن کر دی ہیں، وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اور جو نیکسٹ گیو اوے ہے وہ بھی میں نے اناؤنس کر دیا ہے. میں نے آپ سے کہا ہے کہ جو 1000 سبسکرائبرز یا اس سے زیادہ سبسکرائبرز ہو جائیں گے، 1000 تک میں نے کہا ہے کہ 10 ہم ونرز کو اناؤنس کریں گے جن کو ہم گیو اوے دیں گے، اور ان میں پرانے ونرز بھی جو ہیں وہ شامل ہیں. کسی کا نام جو ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ اب وہ دوبارہ ون نہیں کر سکتے، اور ہو سکتا ہے کہ میں 10 سے 15 کر دوں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سبسکرپشنز جو ہیں وہ کتنے آئے ہیں. تو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجئے، اور میرے اللہ کے لوگوں کے لیے ایک چھوٹی سی یہ جو میری کوشش ہے، اللہ کے لیے چھوٹی سی کوشش جو ایفرٹ ہے، اس میں میرے لیے بڑا انکریجنگ اور ہیلپنگ ہوگا آپ کی سپورٹ، آپ کی کائنڈنس. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم جیسے جیسے سبسکرائبر زیادہ ہوتے جائیں گے اس حساب سے جو ہے وہ میں گیو اوے جو ہے وہ انشاءاللہ ایسے ہی کنٹینیو رکھوں گی. تو اللہ پاک آپ کا بہت بہت حامی و ناصر ہو. اللہ پاک آپ پہ اپنا فضل و کرم فرمائے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور گیو اوے جنہوں نے ون کیا ہے وہ اپنے نام جو ہے وہ ویڈیو کے لاسٹ میں ضرور دیکھیے. اللہ حافظ.